बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा बचपन से ही अरमान था कि मैं यूनुस भाई की शादी पर बहुत ही ज़्यादा अच्छा तैयार होंगी और बहुत ही खूबसूरत कपड़े पहनूंगी, क्योंकि हमारे पूरे ख़ानदान में सिर्फ वही थे जो मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और बिल्कुल ही अपनी बहन की तरह समझते थे। जब उनकी शादी का दिन आया तो अम्मा मुझे अपने साथ उनके घर नहीं लेकर गईं और कहने लगी कि तुम्हें देखकर लोग मुझ पर हंसते हैं, कहते हैं कि शकीला तुम तो बहुत ही खूबसूरत हो, तुम्हारी बेटी किस पर गई है जो इतनी बदसूरत है। और मुझे कहती थी कि तुम कहीं भी मेरे साथ ना चला करो, क्योंकि तुम बहुत काली और बदसूरत हो। मेरा नाम मुस्कान है और हम 3 बहनें हैं। मैं सबसे बड़ी हूँ और 2 बहनें मुझसे छोटी हैं। मेरी दोनों बहनें बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं और उनके बाल बहुत लंबे हैं। उनका रंग काफ़ी गोरा है और लंबा कद है, जबकि मेरा रंग काला है और मेरे बाल भी ज़्यादा बड़े नहीं थे और मेरा कद भी दरमियाना था, जिसकी वजह से मेरी दोनों बहनें मुझ पर बहुत ही ज़्यादा हंसती थी और मुझे हमेशा ही काली कलोटी कहकर बुलाती थी, जिस पर मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखता था और मैं हमेशा ही उदास रहती थी। मेरे दुख में और भी इजाफा हो जाता था जब अम्मी भी उन दोनों का ही साथ देती थी और कभी उन दोनों को कुछ भी नहीं कहती थी कि अपनी बड़ी बहन के बारे में ऐसा वैसा कुछ भी मत बोला करो, क्योंकि रंग रूप तो अल्लाह की देन होती है। पर ये लोग इस बात को कभी भी नहीं समझते थे और अपनी खूबसूरती और अपने रंगो रूप पर बहुत ज़्यादा घमंड था उन लोगों को। मैं हमेशा 5 वक्त की नमाज पढ़ती थी और रात को उठकर तहज्जुद भी पढ़ती थी, जबकि मेरी दोनों बहनें कभी भी फ़र्ज़ नमाज भी अदा नहीं करती थी। मैं हमेशा उनको नमाज पढ़ने की ताकीद करती थी और मुझे तब बहुत ही ज़्यादा अफसोस होता था जब मेरी अम्मी उन दोनों को नमाज पढ़ने के लिए कभी भी नहीं बोलती थी। एक दिन हमारे घर हमसे मिलने दूर के रिश्तेदार आए थे जो काफ़ी सालों के बाद आए थे। जब उन्होंने अम्मी से उनके बच्चों के बारे में पूछा तो मुझे बहुत दुख हुआ जब अम्मी ने उनको बोला कि मेरी 2 ही बेटियां हैं, एक सवेरा और एक जवेरिया। अम्मी मेरे बारे में सबको बताने में बहुत शर्मिंदगी महसूस करती थी कि अगर मुझे कोई देख लेगा कि मैं उनकी बेटी हूँ तो वो उन पर हंसेगा, जबकि ये अम्मी की बहुत बड़ी गलतफहमी थी। अल्लाह की बनाई हुई चीज़ पर भला क्यों कोई हंसेगा, ये बात अम्मी नहीं समझ पाती थी। जब वो रिश्तेदार हमारे घर आए थे तब अम्मी ने मुझे बाहर आने से सख्ती से मना कर दिया था और कहा था कि तुम उन मेहमानों के सामने हरगिज़ भी नहीं आओगी। मैं कमरे में बैठकर बहुत ही उदास हो गई थी। अक्सर हमारे घर यूनुस भाई आते थे, जो कि मेरे ताया के बेटे थे। वो मेरे साथ बहुत ज़्यादा प्यार के साथ पेश आते थे। वो हमेशा मुझे अपनी बहन कहकर बुलाते थे। मुझे अपने घर वालों से कभी भी थोड़ा सा भी प्यार नहीं मिला था। इसीलिए जब यूनुस भाई मुझसे थोड़ा सा हंस बोल लेते थे तो मेरा बहुत ही ज़्यादा दिल खुश होता था। घर का सारा काम मैं बहुत ही शौक से करती थी, क्योंकि अम्मी ने मुझे हमेशा से बोला था कि तुम और तो किसी काम की हो नहीं, हमेशा मेरे ही सर पर बैठी रहोगी, इसीलिए अच्छा है घर का सारा काम तुम ही किया करो। और मेरी दोनों बहनों को कभी भी कोई काम करने के लिए नहीं बोलती थी। अम्मी हमेशा मेरी दोनों बहनों को शॉपिंग पर ले जाती थी और मेरे लिए कभी कभार कोई सस्ता सा जोड़ा लेकर आती थी, या तो अक्सर ही वो मुझे अपने पुराने कपड़े ही दे दिया करती थी कि तुम इन्हीं से गुजारा करो, और तुम तो कहीं जाती नहीं हो तुम्हें नए कपड़े पहनने की क्या ज़रूरत है, तुम्हें भला कौन देखेगा, क्योंकि वो मुझे कभी भी अपने साथ कहीं भी लेकर नहीं जाती थी। अम्मी ने मुझ पर कभी भी प्यार से हाथ नहीं फेरा था, पर अब्बू जान मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वो हमेशा मेरे लिए खाने की कोई न कोई चीज़ लेकर आते थे और सबसे छुपा कर देते थे। उनको मालूम था कि अगर वो मुझे सबके सामने दे देंगे तो मेरी दोनों बहनें और अम्मी मुझसे छीन लेंगी, जो कि मुझे हरगिज़ भी पसंद नहीं करती। उनको ज़रा सा भी अच्छा नहीं लगता था कि अब्बू मुझे प्यार करें और मेरे लिए कुछ भी लेकर आएं। मैं जब भी नमाज़ पढ़ती थी या कुरान पाक पढ़ती थी और अब्बू मुझे देखते तो मुझे यही कहते थे कि मेरे घर में जो भी बरकत है सब कुछ तुम्हारी ही वजह से है और हम भी तुम्हारे ही सदके खाते हैं। और मुझे ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा खुशी महसूस होती थी कि कोई तो इस घर में है जिसको मेरा थोड़ा सा एहसास है और मुझसे प्यार है। जब भी अम्मी मुझे मेरे रंग के बारे में ताने देती थी और उनके ताने सुनकर मैं उदास हो जाती थी, तो अब्बा हमेशा मुझे समझाते थे कि बेटा, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ पर कभी भी मायूस नहीं होते। हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह पाक की मर्ज़ी होती है, जिसको जैसा बनाए उसके काम में कोई भी दखल नहीं दे सकता। इसीलिए अल्लाह की हर रज़ा में राज़ी रहा करो और सब्र किया करो। मैंने अब्बा जान से कहा कि अब्बा जान,
مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں اپنی امی جان کی سگی اولاد نہیں بلکہ سوتیلی بیٹی ہوں۔ امی جان میرے ساتھ اس طرح کیوں پیش آتی ہیں جبکہ وہ میری دونوں بہنوں کے ساتھ بہت ہی اچھا سلوک کرتی ہیں؟ اور اماں جان یہ بات کیوں نہیں سمجھتی کہ مجھے بھی اللہ پاک نے ہی بنایا ہے اور انہی کی کوکھ سے میں نے بھی جنم لیا ہے؟ تو ابا جان نے مجھ سے کہا کہ بیٹی تمہاری ماں کی زبان بہت زیادہ کڑوی ہے، یہ بات مجھ سے بہتر اور کون جان سکتا ہے؟ میں نے اس عورت کے ساتھ اپنی پوری زندگی گزاری ہے، یہ کبھی بھی کچھ اچھا نہیں بولتی ہے، یہ اپنی سگی اولاد کے ساتھ بھی ایسے پیش آتی ہے۔ مجھے تو بہت ہی افسوس ہوتا ہے اپنی زندگی پر کہ میں نے اپنی پوری زندگی اس عورت کے ساتھ کیسے گزار دی ہے۔ امی جان کا رویہ ابا جان کے ساتھ بھی بہت ہی سخت ہوتا تھا، وہ کبھی بھی ان کی اس طرح سے عزت نہیں کرتی تھی جس طرح سے ایک بیوی کو اپنے شوہر کی عزت کرنی چاہیے۔ اسی وجہ سے ابا جان بھی کافی اداس رہتے تھے اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت اللہ پاک کی عبادت میں گزارتے تھے یا پھر تھوڑی دیر میرے ساتھ بیٹھ جایا کرتے تھے۔ میں نے کبھی بھی امی جان کو ابا جان کے ساتھ بیٹھ کر ہنستے بولتے نہیں دیکھا تھا۔ ابا کی ہر چیز کا میں ہی خیال کرتی تھی جبکہ ان کی ہر چیز کا امی جان کو خیال رکھنا چاہیے تھا۔ ان کو کھانا پینا، ان کی چائے اور دوائیوں کا سارا خیال میں ہی کرتی تھی اور میں ہی ان کو ٹائم پر دوائیں دیتی تھی، جبکہ میری دونوں بہنیں تبھی ابو کے پاس آیا کرتی تھی جب ان کو کسی پیسے یا کسی چیز کی ضرورت ہوتی تھی، ورنہ کبھی بھی وہ ابا کے پاس آ کر نہیں بیٹھتی تھی۔ ایک دن ابا جان کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی اور ان کو ہسپتال لے جانا پڑا تو ڈاکٹر نے ہمیں بتایا کہ ابا جان کو فالج کا اٹیک آیا ہے۔ یہ بات سن کر مجھے بہت ہی گہرا صدمہ پہنچا کیونکہ ان کے سوا میں گھر میں سب کے ہوتے ہوئے بھی اکیلی تھی۔ میں اب دن رات دعائیں کرتی تھی کہ اللہ پاک ابا جان کو جلد از جلد ٹھیک کر دیں اور میں ان کی دل و جان سے خدمت کرتی تھی، جبکہ امی جان اور میری دونوں بہنوں کو اپنے ہار سنگار اور اپنے فیشن سے فرصت ہی نہیں ملتی تھی، کیونکہ ابا کی بیماری کی وجہ سے کافی لوگ گھر پر ان کی عیادت کے لیے آتے تھے تو وہ چاہتی تھی کہ ہم سب کے سامنے بند سنور کر جائیں۔ جبکہ ابا جان فالج کے اٹیک سے بستر پر آ گئے تھے تو ہمارے گھر کے حالات بہت ہی بگڑنے لگے تھے، کیونکہ ابا جان کی کوئی سرکاری نوکری نہیں تھی، وہ ایک جنرل سٹور چلاتے تھے اور وہ اسی سے گھر کا سارا سسٹم چلا رہے تھے۔ اماں کو اب لگ پتا گیا تھا کیونکہ پہلے اماں ابا سے مہینے کے گھر کے راشن کے علاوہ اپنے بناؤ سنگھار کا پورا خرچہ لیتی تھی، کیونکہ وہ کبھی بھی کسی بھی مجبوری میں 1 روپیہ بھی کم نہیں لیتی تھی، اور اگر کبھی ایسا ہو بھی جاتا تھا تو اماں اور ابا کا بہت زیادہ جھگڑا ہو جاتا تھا اور اماں ابا سے کہتی تھی کہ اس بار پیسے کم کیوں دیے ہیں۔ یہ بات دیکھ کر مجھے بہت زیادہ دکھ ہوتا تھا کہ اماں آخر ابا کی مجبوری کیوں نہیں سمجھتی، جبکہ ان کا کوئی بیٹا بھی نہیں تھا جو ان کی گھر چلانے میں مدد کر سکتا۔ ابا جان بستر پر پڑے تھے، پھر بھی ان کو گھر کی فکر بہت ستا رہی تھی کہ اب ہمارا گھر کیسے چلے گا۔ تو ایک دن میں نے ابا جان سے کہا کہ ابا جان مجھے آپ اجازت دے دیں، میں نوکری کرنا چاہتی ہوں، آخر آپ کی دی ہوئی یہ تعلیم میرے کب کام آئے گی؟ اب وقت آ گیا ہے کہ میں آپ کی مدد کروں، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ آپ کو بیٹے کی کمی محسوس ہو اور میں آپ کو اس قدر پریشان نہیں دیکھ سکتی۔ ابا نے مجھے نوکری کرنے کی اجازت دے دی تھی۔ ابا اور میں اس وقت ابھی باتیں کر ہی رہے تھے کہ یونس بھائی وہاں پر اپنی شادی کا انویٹیشن کارڈ اور مٹھائی دینے آئے تھے، جس کی مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی تھی۔ یونس بھائی مجھے بہت زیادہ پیارے تھے، وہ مجھے ہمیشہ اپنے بھائیوں کی طرح ہی لگتے تھے اور وہ بھی مجھے ہمیشہ اپنی بہن ہی سمجھتے تھے۔ مجھے اب بھی یاد ہے بچپن میں جب میں چھوٹی تھی تو یونس بھائی میرے لیے ایک گڑیا لے کر آئے تھے جس نے بہت ہی پیارا گلابی کلر کا فراک پہنا ہوا تھا، اور یونس بھائی نے مجھے کہا تھا کہ مسکان جب میری شادی ہوگی میں بالکل تمہیں ایسا ڈریس خرید کر دوں گا، کیونکہ یونس بھائی یہ بات ہمیشہ دیکھتے تھے کہ امی جان مجھے کبھی بھی نئے کپڑے خرید کر نہیں دیتی تھی اور ہمیشہ مجھے پرانے کپڑے پہناتی تھی۔ خیر وہ تو بچپن تھا، پر مجھے یونس بھائی کی شادی کی بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی اور میں ان کو مبارکباد دے رہی تھی جس پر وہ بہت زیادہ خوش ہوئے تھے۔ یونس بھائی نے مجھے خاص طور پر انوائٹ کیا تھا اور مجھے اپنی شادی میں آنے کے لیے کہا تھا۔ میں نے ان کو کہا تھا کہ میں آپ کی شادی میں ضرور آؤں گی۔ ایسا ہو سکتا ہے بھلا کہ ایک بہن اپنی بھائی کی شادی میں موجود نہ ہو؟ جب شادی پر جانے کا وقت آیا تو امی نے مجھے صاف صاف انکار کر دیا اور کہا کہ مسکان تم شادی پر نہیں جاؤ گی، تم جہاں پر بھی میرے ساتھ جاتی ہو تو سب لوگ مجھ سے پوچھنے لگ جاتے ہیں کہ شکیلہ یہ کس کی بیٹی ساتھ لے کر آئی ہو جو تمہارے ساتھ بالکل بھی نہیں جچ رہی، اور مجھے بہت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ابا جان یہ ساری باتیں سن رہے تھے اور اماں جان کو کہہ رہے تھے کہ شکیلہ دیکھ لینا ایک دن یہی بیٹی تمہارے لیے فخر کا باعث بنے گی
اور تم دنیا کو فخر سے بتاؤ گی کہ مسکان میری بیٹی ہے۔ اس بات پر ابا کو جواب دیتے ہوئے اماں نے بولا تھا کہ پتہ نہیں کب وہ دن آئے گا، اب تو جہاں بھی جاتی ہے میری ذلت کا باعث بنتی ہے، اسی لیے میں اس کو شادی پر نہیں لے کر جاؤں گی۔ میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئی تھیں اور ابا نے یہ بات محسوس کر لی تھی۔ میں ابا کو اداس نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے میں نے بھی اماں سے اسی وقت کہہ دیا کہ اماں جان آپ سب لوگ شادی پر جائیں، میں یہیں پر ابا جان کا خیال کروں گی، میں انہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ ابا جان یہ سن کر مجھے بہت دعائیں دے رہے تھے اور مجھے کہہ رہے تھے کہ بیٹی تم ضرور میری کسی نیکی کا صلہ ہو جو اللہ پاک نے مجھے تمہاری شکل میں عطا کیا ہے۔ ابا جان نے اسی وقت مجھے کہا تھا کہ بیٹا یونس نے تمہیں خاص طور پر بلایا تھا، تمہیں جانا چاہیے، تم میری فکر کیوں کر رہی ہو؟ میں تو ویسے بھی بستر پر پڑا ہوں، میں کون سا یہاں سے اٹھ سکتا ہوں جو تمہیں میری اتنی فکر ہو رہی ہے؟ اور ابا جان نے مجھے کہا تھا کہ بیٹا ہمیشہ اپنے رشتوں کی قدر کرنا سیکھو، جو رشتہ دار ہمیں عزت اور پیار دیتے ہیں ہمیں بھی بدلے میں ان کو عزت اور پیار دینا چاہیے، نہیں تو رشتے ختم ہو جاتے ہیں اور بس نام کے ہی رہ جاتے ہیں۔ ابا کی بات تو میں سمجھ رہی تھی، پر اصل بات تو یہ تھی کہ میں اماں کے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھی۔ اماں جب میری دونوں بہنوں کو لے کر شادی پر چلی گئیں تو کچھ ہی دیر گزارنے کے بعد ابا کی طبیعت نہ جانے کیوں خراب ہونے لگی۔ میں نے ابا کو دوا کھلائی اور ان کو پانی پلایا، پر ان کی طبیعت سنبھل نہیں سکی اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ابا کے جانے کے بعد تو میرے سر پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی تھی، میری ساری دنیا ہی ختم ہو گئی تھی، کیونکہ وہ واحد سہارا تھے میرے جینے کا، کیونکہ انہوں نے ہی مجھے ماں اور باپ دونوں کا پیار دیا تھا، جو کہ مجھے اماں کے ہوتے ہوئے بھی کبھی نہیں ملا تھا۔ ابا کے جانے کے بعد مجھے ایسا محسوس ہوا تھا کہ جیسے اماں کو ابا کے جانے کا کوئی خاص دکھ نہیں پہنچا ہو، اور وہ اس وقت بھی سب رشتہ داروں اور جاننے والوں کو یہی بتاتی تھی کہ میری 2 ہی بیٹیاں ہیں، اور جب کوئی میرے بارے میں پوچھتا تھا تو وہ ان کو کہتی تھی کہ یہ میری نوکرانی ہے اور میرے گھر کا کام کرتی ہے۔ جب اماں نے ایک رشتہ دار کو ایسا بولا تھا تب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا اور میں اوپر والے سٹور روم میں جا کر بیٹھ گئی اور وہاں بیٹھ کر رونے لگی۔ روتے روتے جب میری آنکھوں کے آنسو بھی ختم ہو گئے تھے تب آنکھ لگ گئی اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا ہو اور مجھے پکارا ہو، مسکان ادھر دیکھو۔ پھر جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو پہلے تو میں بہت زیادہ ڈر گئی، پھر اس نے مجھے کہا کہ تم ڈرو نہیں، میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں، میں تمہیں کوئی بھی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا، اور میں تمہیں یہ بتانے آیا ہوں کہ اب تمہاری زندگی میں بھی بہت جلد خوشیاں قدم رکھنے والی ہیں، تمہاری یہی امی اور بہنیں تمہیں سر آنکھوں پر بٹھائیں گی۔ تو میں نے اس کو جواب دیا کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، کیونکہ میری امی کو میرے کالے رنگ سے نفرت ہے اور میں بہت بدصورت ہوں، وہ کبھی بھی مجھ سے پیار سے پیش نہیں آ سکتی، اور اسی لیے آپ میرے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا جو کافی زیادہ چمک رہا تھا اور کوئی چیز مجھے دینی چاہی، اور مجھے کہا کہ اپنا ہاتھ آگے بڑھاؤ۔ میں نے جیسے ہی اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو اس نے کوئی چمکتی ہوئی چیز میرے ہاتھ پر رکھی اور مجھے کہا کہ یہ لو، جو چیز میں تمہیں دے رہا ہوں آئینے کے سامنے جا کر پڑھ لو اور ہاتھوں پر دم کر کے وہ ہاتھ اپنے چہرے پر پھیرو، اور یہ بات یاد رکھنا کہ تمہیں یہ کام 7 مرتبہ کرنا ہے، جس کے بعد ہی اپنا اثر تم پر ظاہر کرے گی، اس کے بعد دیکھنا کیسا چمتکار ہو جاتا ہے۔ ایسا کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا، اور جب میری آنکھ کھلی تو واقعی میں ایک پتھر میری مٹھی میں بند تھا، اور جیسے ہی میں آئینے کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی اور وہ چیز اپنی مٹھی سے کھول کر دیکھی تو وہ سورہ جن تھی جو کہ ایک پتھر پر لکھی ہوئی تھی، جسے میں نے اسی وقت آئینے کے ساتھ بنے ہوئے ایک دراز میں رکھ دیا، کیونکہ ابا کی نئی نئی موت ہوئی تھی تو میرا کسی بھی چیز پر دل نہیں لگتا تھا۔ میں سارا دن گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کا خیال کرتی تھی اور ساری رات ابا کی مغفرت کے لیے عبادت اور دعا کرتی رہتی تھی۔ مجھے ابا کے جانے کا بہت زیادہ صدمہ پہنچا تھا اور گھر میں اب کوئی بھی مجھ سے بات کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ امی جان اور میری بہنیں تبھی مجھ سے بات کرتی تھیں جب ان کو مجھ سے کوئی کام پڑ جاتا تھا۔ گھر کے حالات بہت زیادہ بگڑ چکے تھے، اس لیے میں نے نوکری کرنا سٹارٹ کر دی تھی۔ میرے نوکری کرنے کے بعد اماں کا رویہ میرے ساتھ تھوڑا سا بدل گیا تھا۔ وہ پیار سے تو مجھ سے اب بھی بات نہیں کرتی تھی، پر کبھی کبھی مجھ سے بات کر لیا کرتی تھی۔ نوکری کے ساتھ میں سارے گھر کا کام بھی کرتی تھی، اور صبح کو مجھے جلدی آفس جانا ہوتا تھا تو اماں مجھے کہتی تھیں کہ صبح کو جلدی اٹھ کر ناشتہ بنا لیا کرو اور آٹا بھی گوندھ کر رکھ دیا کرو، نہیں تو تمہاری بہنیں جب اٹھتی ہیں تو یہ سب کچھ مجھے ہی کرنا پڑتا ہے اور ان کو ناشتہ بنا کر دینا پڑتا ہے۔ مجھے جیسے ہی تنخواہ ملتی تھی تو وہ سارے پیسے امی مجھ سے اسی وقت لے لیتی تھی اور مجھے صرف تھوڑے بہت کرائے کے پیسے دے دیتی تھی، جو بس آنے جانے میں ہی لگ جاتے تھے
और मुझे इस बात से कोई शिकायत भी नहीं थी, क्योंकि मैंने तो नौकरी की भी इसी लिए थी कि मैं अम्मी की मदद कर सकूं और हमारा घर अच्छे से चल सके। इस दौरान यूनुस भाई काफ़ी दफ़ा हमारे घर आए थे और हमारा हालचाल पूछ लिया करते थे। यूनुस भाई हमारे घर के सारे माहौल से वाकिफ़ थे। उनको सब कुछ पता था कि अम्मी जान का रवैया मेरे साथ कैसा होता है, इसलिए वो मेरे लिए एक रिश्ता लाए थे ताकि मेरी इस घर से और अम्मी से जान छूट सके और मैं एक सुकून की ज़िंदगी गुजार सकूं। जैसे ही यूनुस भाई उस लड़के को और उसके घर वालों को हमारे घर लेकर आए, तो अम्मी जान ने फ़ौरन ही मेरी दूसरी बहन को उनके सामने बिठा दिया और उनको बोला कि ये मेरी बहुत ही प्यारी बेटी है। अगर आपको वो पसंद आ जाती है तो आप बेशक उसको अपनी बहू बना सकती हैं। अम्मी जान ने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि वो लड़का अच्छी खासी नौकरी करता था और उनका घर काफ़ी बड़ा और शानदार था। उनकी अपनी गाड़ियाँ थीं और वो ज़मींदार लोग थे। पर मेरी बहन को देखने के बाद उन लोगों ने मुझे ठुकराकर मेरी उसी बहन को पसंद कर लिया और उसी से रिश्ता पक्का कर लिया। ये देखकर मेरा काफ़ी दिल दुखा था और मैं फिर से एक बार टूट चुकी थी कि आखिर अम्मी जान मेरे साथ ऐसा क्यों करती हैं। मैं भी तो उन्हीं की बेटी हूँ। मैं उस दिन फिर से ऊपर वाले स्टोर रूम में जाकर रोने लग गई थी। मुझे वहाँ पर जाने के बाद वो बात याद आ गई थी कि किसी ने मुझे एक पत्थर दिया था जिस पर सूरज जिन लिखी हुई थी, और मैंने आईने के पास जाकर दराज से वो पत्थर निकाला और पढ़ने लग गई। जैसे ही मैं सूरज जिन पढ़ने लगी तो उस एक पत्थर से दूसरा पत्थर बन गया और अब वो दो हो गए। मेरे पास इस वक्त टाइम बहुत ही कम था क्योंकि मैं ज़्यादा देर इस स्टोर रूम में नहीं बैठ सकती थी, क्योंकि मुझे घर के बाकी सारे काम भी करने होते थे। इसलिए मैंने वो दोनों पत्थर उसी दराज में वापस रख दिए और मैंने जैसे ही अपना चेहरा देखा तो मुझे आज अपना चेहरा थोड़ा सा खिला खिला नज़र आ रहा था। ये देखकर मैं बहुत ज़्यादा खुश होने लगी। दूसरे दिन भी इसी वक्त उसी टाइम मैं उस कमरे में गई और दूसरा पत्थर पढ़ने लगी, जो पढ़ने के बाद अब उससे तीसरा पत्थर भी बन गया था और अब वो तीन हो गए थे। जैसे ही मैंने वो दूसरा पत्थर पढ़ा था तो मेरा चेहरा अब पहले से भी थोड़ा और अच्छा नज़र आ रहा था। ऐसा करते करते मैं 6 पत्थर पढ़ चुकी थी और मेरा रंग अब काफ़ी हद तक सफ़ेद हो चुका था। अम्मी मुझे कह रही थी कि मुझे तो लगता है कि तुम अपनी सारी तनख्वाह करीम लगाकर ही ख़त्म कर देती हो, जिसकी वजह से तुम थोड़ी बहुत सफ़ेद नज़र आ रही हो। अम्मी को अब भी मेरी शक्ल खूबसूरत होने की खुशी नहीं हो रही थी। उनको पैसे की फ़िक्र हो रही थी कि ये खुद पर तो खर्च नहीं कर रही, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। मैं अपनी सारी की सारी तनख्वाह अम्मी के हाथ में आकर देती थी और मेरी बहनें अब मुझसे थोड़ा बहुत जलने लगी थी, पर मुझे इस बात पर कोई भी गम नहीं था क्योंकि मुझे बचपन से ही उनका ये रवैया बर्दाश्त करने की आदत थी और मुझे कभी भी अम्मा और अपनी बहनों से प्यार नहीं मिला था। एक रात को जब घर में सब सो रहे थे और मैं तहज्जुद पढ़ रही थी तो मुझे किसी की धीमी धीमी सी आवाज़ सुनाई दे रही थी और ये आवाज़ मुझे अपनी इबादत में बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी। जब तहज्जुद से फारिग होकर मैं बाहर सहन में गई तो मेरी बहन सवेरा किसी के साथ बात कर रही थी और कोई लड़का उसके साथ खड़ा था। ये देखकर मुझे बहुत ज़्यादा उस पर गुस्सा आने लगा। मुझसे ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि वो किसी गैर महरम के साथ बात करे और आगे चलकर दुनिया मेरे अब्बू जान की तरबियत पर उंगली उठाए। मुझे उनकी इज्जत का बहुत ज़्यादा ख्याल था। मैंने फ़ौरन जाकर उस लड़के को वहाँ से दफ़ा किया और अपनी बहन को अपने कमरे में ले आई और मैंने उसको कह दिया कि अगर तुमने आइंदा ऐसी कोई भी हरकत की तो मैं अम्मी जान को बता दूंगी। मैंने उसको काफ़ी समझाने की कोशिश की, पर वो उल्टा मुझे ही बातें सुनाने लगी और हमेशा की तरह मैं उसकी बातें सुनती रही। पर फिर भी मैंने उसको ये कह दिया था कि आइंदा मैं ऐसा कुछ भी बर्दाश्त नहीं करूँगी और अम्मी जान को सब कुछ बता दूंगी। तो उसने मुझसे कह दिया कि मैं कुछ भी ऐसा नहीं करूँगी, तुम अम्मी जान को कुछ भी मत बताना। मैंने उसकी बात पर यकीन कर लिया और जाकर सो गई। अगली सुबह को मैं नमाज़ पढ़कर जब फारिग हुई तो नाश्ता वगैरह बना लिया, क्योंकि ये मेरा रोज़ का मामूल था। मैं सबके लिए ही घर में नाश्ता बनाती थी और फिर ही ऑफ़िस के लिए जाती थी। ये सारा काम करते हुए भी मुझे वो रात वाली बात अपनी बहन की बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी कि अगर उसने कोई ऐसी वैसी हरकत कर ली कि जिसकी वजह से मेरे माँ बाप की इज़्ज़त पर उंगली उठे तो न जाने क्या हो जाएगा और मैं अपने आप को कभी भी माफ़ नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि इसके बारे में सिर्फ मैं ही जानती हूँ और किसी को भी इस बात के बारे में पता नहीं है। इसलिए मुझे ही कुछ न कुछ करना पड़ेगा और उसको समझाना पड़ेगा। मेरी बहनों ने कभी भी मेरी कोई बात नहीं मानी थी। वो उल्टा मुझे ही अपना दुश्मन समझती थी और मुझे ये भी यकीन था कि वो मेरी बात हरगिज़ नहीं मानेंगी। मैं ऐसा क्या करूं कि वो इस हरकत से बाज आ जाएं। फिर मैंने फ़ैसला कर लिया था कि ये सारी बात मैं अम्मी जान को बता दूंगी,
کیونکہ اگر ان کو پتہ چل گیا کہ یہ بات مجھے پتہ تھی تو وہ مجھے کبھی بھی معاف نہیں کریں گی۔ میں ابھی ناشتہ بنا ہی رہی تھی کہ امی جان باورچی خانے میں آئیں اور میں نے یہ ساری بات ان کو بتا دی۔ میں نے ان کو یہ بھی کہا کہ اس نے اب مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرے گی، اس لیے جو آپ کو بہتر لگے آپ وہ کریں اور اس کو سمجھائیں۔ مجھے اس بات سے حیرت ہوئی کہ الٹا امی جان نے مجھے کہا کہ تم کہیں اپنی بہن سے کوئی دشمنی تو نہیں کر رہی، کیونکہ تم کالی ہو اور وہ گوری ہے، تمہیں اپنی بہنوں کے ساتھ بہت حسد ہے اور تم اپنی بہنوں کی بدنامی کروا کے ان کے ساتھ کوئی دشمنی کر رہی ہو۔ جب امی نے میری بات ماننے سے انکار کر دیا تو میں آفس کے لیے نکل گئی، کیونکہ مجھے پہلے ہی بہت دیر ہو گئی تھی امی کو سمجھاتے سمجھاتے۔ جیسے ہی میں آفس جا رہی تھی تو راستے میں میں نے ایک عورت کو دیکھا جس کے پیر سے کافی زیادہ خون بہہ رہا تھا اور وہ بہت پریشان لگ رہی تھی۔ مجھ سے تو کسی بھی انسان کی تکلیف برداشت نہیں ہوتی تھی، اس لیے میں فوراً ہی اس عورت کے پاس گئی اور ان سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے آپ کو؟ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹا مجھے پیر میں بہت چوٹ لگی ہے۔ میں نے ان کو اپنا ہاتھ دے کر اٹھایا اور رکشے میں بٹھا کر ہسپتال لے گئی۔ میں نے وہاں پر ان کی پٹی کروائی اور ان کو 4 ٹانکے لگے۔ ان کے پیر میں بہت زیادہ درد تھا، اس لیے وہ چل نہیں پا رہی تھی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا تم کہاں جا رہی تھی؟ تو میں نے ان کو بتایا کہ آنٹی میں آفس جا رہی تھی۔ انہوں نے مجھے بولا کہ بیٹا تم آفس چلی جاؤ، میری وجہ سے تم پہلے ہی بہت زیادہ لیٹ ہو چکی ہو۔ میں نے انہیں کہا کہ آنٹی میں آپ کو اس حالت میں چھوڑ کر نہیں جا سکتی، مجھے چاہے کتنی بھی دیر ہو جائے میں آپ کو آپ کے گھر تک پہنچاؤں گی، پھر ہی آفس جاؤں گی۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا تم کسی بہت ہی بھلے گھرانے کی لگتی ہو اور تمہاری تربیت بہت ہی کسی نیک انسان نے کی ہے۔ میں ان کو ان کے گھر تک چھوڑ کر آئی اور جب آفس پہنچی تو مجھے میرے باس نے لیٹ آنے کی وجہ پوچھی۔ میں نے ان کو ساری حقیقت بتا دی کہ میں نے ایک عورت کی مدد کی ہے جو کہ زخمی حالت میں مجھے راستے پر ملی تھی۔ جب تک اس کو ہسپتال لے کر گئی تو ان کو گھر تک چھوڑتے چھوڑتے مجھے کافی زیادہ دیر ہو گئی۔ میں نے اپنے باس سے معذرت کی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ کسی بھی انسان کی مدد کرنا بہت اچھی بات ہے، پر آئندہ آفس اپنے ٹائم پر پہنچ جائیے گا۔ مجھے ان کی اس بات سے ایسا محسوس ہوا کہ ان کو میرا دیر سے آنا بہت ہی برا لگا ہے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میرے باس نے مجھے فون کر کے اپنے روم میں بلایا اور مجھے کہا کہ مجھے میری امی جان کی کال آئی تھی اور آپ نے جس عورت کی راستے پر مدد کی تھی وہ عورت اور کوئی نہیں میری ماں تھی۔ میں آپ کا بہت بڑا شکر گزار ہوں۔ اگر آپ وہاں پر اس وقت نہ جاتی اور میری امی جان کی مدد نہ کرتی تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں اتار سکتا، اور آپ کو اگر کبھی بھی میری کسی بھی مدد کی ضرورت ہو تو آپ ضرور مجھ سے کہیے گا۔ میں نے ان کو کہا کہ آپ میرا شکر ادا نہ کریں، اگر ان کی جگہ کوئی بھی انسان ہوتا تو میں ان کی مدد ضرور کرتی، کیونکہ مجھے میرے بابا جان نے کہا تھا کہ بیٹا جتنا بھی ہو سکے تم لوگوں کی مدد کیا کرو، کیونکہ اس بات سے اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ ان کے بندوں کی مشکل وقت میں کوئی مدد کرتا ہے تو اللہ پاک اپنے اس بندے سے راضی ہو جاتے ہیں۔ اور ابا کی یہ بات مجھے ہمیشہ یاد رہتی ہے۔ اس دن مجھے گھر واپس آنے میں بہت زیادہ دیر ہو گئی تھی اور رات ہونے کو آ گئی تھی۔ میں نے جلدی جلدی آفس کا کام ختم کیا۔ اس کے بعد جب میں گھر گئی تو مجھے یہ دیکھ کر بہت پریشانی ہوئی کہ میرے گھر کے باہر کافی لوگوں کا رش موجود تھا۔ جب میں ان لوگوں کے پاس گئی تو سب لوگ آپس میں بہت باتیں کر رہے تھے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر میں بہت پریشان ہو گئی تھی کہ اللہ خیر کرے، نہ جانے ایسا کیا ہو گیا ہے کہ اتنی ساری لوگوں کی بھیڑ وہاں جمع ہو گئی ہے۔ میں جلدی جلدی اپنے قدم بڑھاتی ہوئی گھر کی طرف چلنے لگی۔ میں جیسے ہی گھر داخل ہوئی تو اماں نیچے بیٹھی زمین پر رو رہی تھی اور میری بہن جویریہ بھی انہی کے ساتھ بیٹھی تھی۔ یونس بھائی بھی وہاں پر موجود تھے اور اماں سے پوچھ رہے تھے کہ چچی جان اگر آپ کو کچھ بھی بات معلوم تھی تو آپ مجھے بتا دیں، میں خود ہی پتہ لگا لوں گا کہ وہ لوگ کہاں گئے ہوں گے۔ یہ بات سننے کے بعد بھی مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جو یہ لوگ ایسے زمین پر بیٹھے ہیں۔ جب میں امی کے پاس گئی اور امی سے پوچھا کہ امی کیا بات ہے تو امی نے مجھے جواب نہیں دیا اور میری طرف سے اپنا منہ پھیر لیا۔ یونس بھائی نے مجھے بتایا کہ سویرا کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے اور چچی جان کے سارے زیور اور پیسے ساتھ لے گئی ہے۔ یہ بات سن کر میرے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ میں نے امی جان کو زمین سے اٹھایا اور چارپائی پر بٹھا کر ان کو پانی وغیرہ پلایا۔ میں نے امی جان کو بولا کہ امی جان آپ پریشان نہ ہوں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور سویرا گھر واپس آ جائے گی، میں اس کو کیسے بھی کر کے ڈھونڈ لوں گی۔ امی جان بہت شرمندہ تھی کیونکہ میں نے ان کو پہلے ہی یہ بات بتا دی تھی اور انہوں نے الٹا مجھ پر ہی الزام لگا دیا تھا کہ میں سویرا کی دشمن ہوں۔ امی جان نے مجھے بولا کہ مسکان بیٹا
तुम ने तो पहले ही मुझे आगाह कर दिया था, लेकिन मेरी आंखों पर ही पट्टी बंधी थी जो मैंने इस बेटी पर इतना अंधा यकीन कर लिया और तुम्हें ही कसूरवार ठहराया था। लेकिन अब मुझे पता चल गया है कि तुम अपनी बहनों की दुश्मन नहीं हो और तुम उनकी खैरख्वाह हो। लेकिन अब मैं क्या करूं? मेरी बेटी तो मेरे सर में खाक डालकर भाग गई है। पता नहीं किसके साथ इसने अपना मुंह काला किया है। अब मैं दुनिया को क्या मुंह दिखाऊंगी? मुझे तो अपनी बेटियों पर बहुत ज़्यादा नाज था कि वो इतनी ज़्यादा खूबसूरत हैं। शायद इसी बात का उसने फ़ायदा उठाया है और मेरा यकीन हमेशा के लिए तोड़ दिया है। किसी को भी उसको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो अब घर वापस आ भी जाएगी तो मैं अपना हर ताल्लुक उसके साथ ख़त्म कर दूंगी। मुझे अब उसकी ज़रूरत नहीं है। आज के बाद ना वो मेरी बेटी है और ना मैं उसकी माँ हूँ। मेरे लिए वो मर चुकी है और उसको ढूंढने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसकी वजह से दुनिया में जो मेरी बदनामी हो चुकी है वो अब कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती। और अम्मी ने कहा कि आज के बाद सवेरा का इस घर में कोई भी जिक्र नहीं होगा। अम्मी को इस कदर परेशान और दुखी देखकर मेरा कलेजा फट रहा था और मैं सोच रही थी कि काश आज सुबह अगर अम्मी जान मेरी बात पर यकीन कर लेती तो आज वो ये दिन ना देखती। मेरी बहन के भागने के बाद इधर उधर की बातें अम्मी को अंदर ही अंदर से ख़त्म कर रही थी। मैं अपनी अम्मी का अब पहले से भी ज़्यादा ख्याल करने लगी थी, क्योंकि ये दुख उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुख था। क्योंकि सवेरा अम्मी को बहुत ज़्यादा प्यारी थी और हमारी सबसे छोटी बहन थी, इसीलिए अम्मी को कभी भी उससे ये उम्मीद नहीं थी। सवेरा के घर जाने के बाद अम्मी का रवैया मुझसे काफ़ी बेहतर हो गया था और वो मेरे साथ अब थोड़ी बहुत बातचीत कर लेती थी। एक दिन अम्मी की तबीयत अचानक से ख़राब हुई और मैं अम्मी को अस्पताल लेकर गई। अम्मी को डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा कि ये बहुत ज़्यादा परेशान हैं, इसीलिए उनका ब्लड प्रेशर हाई हो गया है। अम्मी की तबीयत ख़राब देखकर मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी और अब्बू के बाद मैं अम्मी को हरगिज़ भी नहीं खोना चाहती थी, क्योंकि उनके बाद मेरा इस दुनिया में और कोई भी नहीं था। वो जैसी भी थी उनके पैरों में मेरी जन्नत थी और मैं अपनी अम्मी को दिलो जान से प्यार करती थी। उस दिन अम्मी को जब मैं हॉस्पिटल लेकर गई तो मुझे परेशानी में टाइम का कुछ अंदाज़ा नहीं रहा और मैं ऑफिस भी नहीं जा सकी। अगले दिन जब मैं ऑफिस गई तो मेरे बॉस ने मुझसे वजह मालूम की। मैंने उनको बता दिया कि मेरी अम्मी जान की तबीयत कुछ नासाज थी, इसीलिए मैं उनको हॉस्पिटल लेकर गई थी। मुझे उनको घर में अकेला छोड़ने का दिल नहीं कर रहा था, इसीलिए मैं ऑफिस भी नहीं आ सकी और मैं आपसे माजरत चाहती हूँ इस बात के लिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि कोई बात नहीं, अगर मेरी किसी मदद की ज़रूरत है तो आप मुझे कह सकती हैं। मैंने उनको कहा कि मेरी अम्मी जान की तबीयत अब कुछ पहले से बेहतर है और आपकी बहुत बहुत मेहरबानी कि आपने मुझे मदद के लिए बोला। शाम को जब मैं घर गई और खाना बनाने के लिए बावर्ची खाने में मौजूद थी तो अम्मी ने मुझे बुलाया कि मुस्कान इधर आओ, तुम्हारे लिए कोई आया है। और मैं सोचने लगी कि मेरे लिए कौन आया होगा भला। मैं जब बावर्ची खाने से बाहर निकल कर आई और देखा तो मेरे बॉस अहमद, जिनके पास मैं काम करती थी, वो और उनकी वालदा अम्मी की इयादत के लिए हमारे घर आए थे। ये देखकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। मैंने अम्मी से उनका तारुफ करवाया। उनकी वालदा मेरी अम्मी से मेरी बहुत ज़्यादा तारीफ़ें कर रही थी और कह रही थी कि आपने अपनी बेटी की बहुत अच्छी तरबियत की है। वो साथ ही साथ अम्मी को ये भी कह रही थी कि आप बहुत किस्मत वाली हैं कि आपके घर में ऐसी बेटी है। उन्होंने अम्मी से बोला था कि बहन, हम आज आपसे आपकी बहुत ही कीमती चीज़ लेने आए हैं और उम्मीद करते हैं कि आप हमें मना नहीं करेंगी। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हो गई थी जब उन्होंने अम्मी से कहा कि मैं अपने इस बेटे अहमद के लिए आपकी बेटी मुस्कान का रिश्ता लेने आई हूँ और मैं आपसे एक बार फिर गुजारिश कर रही हूँ कि मेहरबानी करके मुझे मना मत कीजिएगा। मुझे अपनी बेटे की खुशी बहुत ज़्यादा अजीज़ है। ये मेरा एक इकलौता बेटा है। मेरा इसके सिवा कोई भी इस दुनिया में नहीं है और उसकी खुशी आपकी बेटी ही है और मैं इसे किसी सूरत में भी मायूस नहीं देख सकती। मैं ये सारी बातें चुप करके सुन रही थी और मुझे अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा था कि वाकई ऐसा ही हो रहा है जैसा मेरी आंखों के सामने है या मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। अम्मी ने उनको रिश्ते के लिए हाँ कर दी थी और वो लोग जब वहाँ से चले गए तो मुझे ये सुनकर बहुत दुख हुआ जब मेरी बहन जवेरिया अम्मी को कह रही थी कि मुस्कान का नहीं, अहमद के साथ मेरा रिश्ता करवाएं। मैं ही इस जगह पर शादी करूँगी और मैं इतनी ज़्यादा खूबसूरत हूँ कि जब आप उनको मेरे लिए बोलेंगी तो वो फ़ौरन हाँ कर देंगी। अम्मी को अब मेरी थोड़ी बहुत कदर होने लगी थी और अम्मी ने उस वक्त फ़ौरन ही जवेरिया को मना कर दिया था और उसको बोला था कि मैं पहले भी एक बार मुस्कान का जब रिश्ता आया था तुम्हारे कहने पर वो रिश्ता तुम्हारे साथ कर दिया था और अब तुम एक बार फिर अपनी बहन के साथ दुश्मनी कर रही हो।
जबकि तुम्हारा एक जगह रिश्ता हुआ पड़ा है। अपनी लालच को ख़त्म करो और रिश्तों को निभाना सीखो। जिसकी किस्मत में जैसा लिखा होता है उसको वही मिलता है। उस दिन वो रिश्ता तुम्हारी किस्मत में लिखा था और आज ये जो रिश्ता आया है ये मुस्कान की किस्मत में लिखा है। इसीलिए अपनी किस्मत पर सब्र करना सीखो। इस बार मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगी। ये इसकी किस्मत है कि इसके लिए इतना अच्छा रिश्ता आया है और अब ये मुस्कान का रिश्ता होकर ही रहेगा। जब अम्मी ने जवेरिया को ये बोला तो जवेरिया ने अम्मी से कहा कि अम्मी, अगर आप मुस्कान की शादी कर देंगी तो कौन खिलाएगा आपको? मुझसे ज़रा सी भी उम्मीद मत रखिएगा कि मैं आपको कमा कर खिलाऊंगी। मैंने अम्मी को बोला था कि अम्मी, जवेरिया जो चाहती है आप वैसा ही करें। वो मेरी बहन है और मुझे उसकी खुशियों का बहुत ज़्यादा ख्याल है। वो सही कह रही है, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और गोरी चिट्टी है। अगर आप इन लोगों को उसके बारे में कहेंगी तो वो फ़ौरन ही हाँ कर देंगे, क्योंकि मैं तो बहुत ज़्यादा काली हूँ। तो अम्मी ने मुझे कहा था कि मेरी बेटी, तुमने पहले ही इस घर के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें झेली हैं और दुख देखे हैं। तुम्हारे अब्बू के जाने के बाद अगर तुम इस घर का ख्याल न रखती तो न जाने आज हमारा क्या हाल होता। मैं नहीं चाहती कि अब तुम मज़ीद परेशानियाँ देखो। हमने तो कभी भी तुम्हारी कदर नहीं की, हमेशा ही तुमसे नौकरानियों की तरह काम लिया और ना ही मैंने तुम्हें कभी प्यार से बेटी कहकर बुलाया। अब मुझे इस बात का एहसास हो गया है और मैं चाहती हूँ कि तुम्हारा रिश्ता हो जाए और तुम अपने घर में खुश ज़िंदगी गुजारो। अब तो मुझे भी थोड़ी बहुत फिक्र होने लगी थी कि अगर मेरी शादी हो जाएगी तो अम्मी इस उम्र में कैसे कमाएंगी और क्या काम करेंगी, उनके घर की का गुजर बसर कैसे चलेगा। क्योंकि मुझे यकीन था कि मेरी बहन जवेरिया कभी भी अम्मी का ख्याल नहीं करेगी, क्योंकि वो तो अभी तक पानी भी अम्मी से मांग कर पीती है और उसने उनको साफ साफ कह दिया था कि वो उससे ज़रा सी भी उम्मीद ना रखें कि वो उनको कमा कर खिलाएगी। कुछ ही दिनों के बाद अहमद की वालदा दोबारा हमारे घर पर आई और अम्मी से कहने लगी कि मुझे जल्द से जल्द शादी की तारीख दे दें ताकि मैं अपनी ज़िंदगी में अपने बेटे की खुशियाँ देख सकूँ। मैंने बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया है और अब मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकती। उन्होंने जो बोली थी अम्मी ने वही तारीख मुकर्रर कर दी और वो लोग बहुत ज़्यादा खुश हुए। शादी की तैयारियां शुरू हो गई थी और अम्मी ने यूनुस भाई को भी इस रिश्ते के बारे में बता दिया था और उनको ये भी कह दिया था कि वो लोग शादी की तारीख भी ले गए हैं, इसलिए हमारे पास वक्त बहुत कम है, हमें तैयारी जल्द अज जल्द करनी होगी। यूनुस भाई मेरी शादी की बात सुनकर बहुत खुश हुए थे और वो वाहिद थे जिनको दिली खुशी मिली थी इस बात से, क्योंकि वो हमेशा मुझे अपनी बहन समझते थे। मैंने यूनुस भाई से बोल दिया था कि मेरी शादी के बाद वो कभी कभार आकर अम्मी का ख्याल रखें, उनकी मुझे बहुत ज़्यादा फ़िक्र हो रही है। और उन्होंने मुझे बोला था कि मेरी बहन, तुम बेफ़िक्र हो जाओ, मैं चची जान का बहुत ज़्यादा ख्याल रखूँगा। अब उनका हमारे सिवा और कोई है भी तो नहीं इस दुनिया में। यूनुस भाई मेरी शादी की तैयारियों में ऐसे काम कर रहे थे जैसे एक भाई अपनी बहन की शादी की तैयारियां करते हैं। मैं दिल से उनके लिए बहुत ही ज़्यादा दुआएं करती थी। जिस दिन मेरी शादी थी उस दिन अम्मी ने अपने हाथों से मुझे तैयार किया था। मैंने अपने हाथों पर मेहंदी तो लगाई थी, पर मेरे सांवले रंग की वजह से मेरे हाथों पर मेहंदी का रंग नहीं चढ़ा था। जब अम्मी ने मुझे मुकम्मल तैयार कर लिया था तो मैंने अपनी बहन जवेरिया से पूछा कि कैसी लग रही हूँ मैं। तो उसने हंसकर मुझे बोला था कि काली दुल्हन बहुत ही बदसूरत लग रही हो। जब उसने मुझे ये बोला तो मैं बहुत ज़्यादा उदास हो गई और मुझे अब पहली बार अपनी सांवले रंग होने का एहसास हो रहा था कि काश मेरा भी रंग गोरा होता तो आज भी मैं एक खूबसूरत दुल्हन नज़र आती, जो कि हर लड़की का ख्वाब होता है कि वो दुल्हन बनकर बहुत खूबसूरत लगे। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे और मुझे अचानक ही ख्याल आया था कि मेरा वो आखिरी दम जो सूरज जिन वाला था वो अभी रहता है, क्यों ना आज मैं वो करके देखूं, क्योंकि मैंने 6 दम मुकम्मल कर लिए थे, बस 7वां दिन करना बाकी था। मैं ऊपर स्टोर रूम में गई जहाँ पर मैं हमेशा जाती थी और आईने के साथ बने दराज को खोला। वहाँ पर 7 पत्थर मौजूद थे जिनमें से मैंने एक उठाया और सूरज जिन अपने हाथों पर पढ़कर अपने हाथ अपने चेहरे पर फेरे। जैसे ही मैंने अपने हाथ नीचे किए तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि मेरा रंग एकदम गोरा हो गया था और मैं बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रही थी। इतनी खूबसूरत कि मैंने अपनी ज़िंदगी में पहले कभी इतनी खूबसूरत दुल्हन नहीं देखी थी। मुझे इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था कि ये मैं हूँ। मेरा रंग अब ऐसा हो गया था जिसकी मैंने हमेशा से ख्वाहिश की थी। मैं इतनी ज़्यादा खूबसूरत पहले कभी भी नहीं लगी थी और मैंने घंटों खड़े होकर ख़ुद को आईने में देखा था और मैं ये सोच रही थी कि आखिर वो क्या चीज़ थी जो मुझे ये पत्थर अपने हाथ में दे गई थी और मैं उसको दिल ही दिल में बहुत सारी दुआएं दे रही थी
جس نے میری آنے والی زندگی کو مزید خوبصورت بنا دیا تھا۔ جیسے ہی میں نیچے گئی تو امی اور میری بہن جویریہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئے کہ یہ میں ہوں۔ جویریہ کو تو جیسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں بھی اتنی خوبصورت اور گوری ہو سکتی ہوں۔ وہ دل ہی دل میں میرے اس حسن پر جل رہی تھی۔ امی مجھے دیکھ دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہو رہی تھیں اور مجھے دعائیں دے رہی تھیں۔ امی مجھے بول رہی تھیں کہ بیٹا مسکان، اگر آج تمہارے بابا زندہ ہوتے تو بہت ہی زیادہ خوش ہوتے، کیونکہ انہوں نے اپنی پوری زندگی میں تمہیں خوش دیکھنے کے بہت زیادہ خواب دیکھے تھے، جو کہ ان کی زندگی میں تو کبھی بھی پوری نہیں ہوئے تھے۔ امی مجھ سے معافی مانگ رہی تھیں اور بول رہی تھیں کہ بیٹا مجھے معاف کر دینا، میں نے تم پر بہت زیادہ ظلم کیا ہے اور تمہیں کبھی بھی ماں کا پیار مجھ سے نہیں ملا۔ میں اس بات پر بہت شرمندہ ہوں اور مجھے معلوم ہے کہ اس بات کے لیے اللہ پاک مجھے کبھی بھی معاف نہیں کریں گے، کیونکہ میں نے ایک بیٹی کو ماں کی ممتا سے محروم رکھا ہے۔ یہ میری آنکھوں پر میری ان دونوں بیٹیوں کے حسن کی پٹی اس قدر مضبوط بندھی ہوئی تھی کہ مجھے تم نظر بھی نہیں آتی تھی، اور اگر تم میرے سامنے آ بھی جاتی تھی تو تمہارے رنگ کی وجہ سے تم مجھے زہر لگنے لگتی تھی، جس کی وجہ سے میں تمہیں کبھی بھی پیار نہیں کر پائی اور تمہیں میں نے کبھی اپنی بیٹی نہیں مانا۔ میں نے امی کو بولا تھا کہ امی جان، آپ میری ماں ہیں، آپ کے پیروں میں میری جنت ہے۔ آپ نے بھلے مجھے کبھی اپنی بیٹی نہیں مانا تھا، پر آپ تھی تو میری ماں ہی نا۔ میرے دل میں ہمیشہ ہی آپ کے لیے محبت تھی، مجھے آپ سے کوئی بھی شکایت نہیں ہے۔ آخر میں نے آپ ہی کی کوکھ سے جنم لیا ہے، اسی لیے میں ہمیشہ ہی آپ کی خدمت کرتی رہوں گی۔ امی نے مجھے بہت ساری دعائیں دی اور شادی کر کے مجھے رخصت کیا اور میں اپنے گھر میں بہت ہی خوش زندگی گزارنے لگی۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔